बहुत बहुत मुबारक पेश करता हूँ जनाब मौलाना मुख्तार अशरफ साहब को। ज़ुबैर साहब से गुजारिश करूँगा कि आप जो है साल पेश करें। हजरत आप भी हाथ लगा दें। मौलाना मुख्तार अशरफ साहब के नाम से फ़ेसबुक पर, यूट्यूब पर और फेसबुक पर चैनल है, आप भी इससे इस्तेफ़ादा फरमाते रहें। अज़ीज़ मौलाना मुख्तार अशरफ साहब को ये मोमेंटो पेश कर रहे हैं। अल्लाह मुबारक करे ये अवार्ड, और MS फैमिली और MS ग्रुप के लिए भी मेरी दुआ है। तो निज़ामुद्दीन की दिल्ली मेरे ख्वाजा का हिंदुस्तान, इन्हीं वलियों की चौखट से वतन की शान बाकी है। महबूब इलाही सुल्तानुल मशाइख हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पर इस वक्त हम मौजूद हैं, और आज की जो वीडियो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। हम हर वीडियो में कोई ना कोई वाक़या महबूब इलाही का आपको बताते हैं, या फिर हज़रत महबूब इलाही के निज़ाम के हवाले से आपको बताते हैं। निज़ामुद्दीन औलिया ने किस तरह से दीन का निज़ाम हिंदुस्तान में चलाया है उसके हवाले से बताते हैं। लेकिन आज की वीडियो कुछ मुख्तलिफ है, इसलिए मैं माइक दे रहा हूँ हज़रत मौलाना मुफ्ती मंजर मोहसिन साहब को। हमारे बड़े भाई करम फरमाएं। मुफ्ती साहब, माइक आपके हवाले है, क्या फरमाना चाहेंगे? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आज खुशी की बात यह है कि सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया बदायूनी सुम्मा देहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की चौखट पर हैदराबाद दक्कन से MS ग्रुप के हमारे कई अहबाब यहाँ पर तशरीफ़ लाए हुए हैं। बिलखुसूस MS ग्रुप के सदर जनाब ज़ुबैर अहमद साहब और नायब सदर जनाब जाबिर अहमद साहब वो तशरीफ़ लाए हुए हैं, और इस मौके से उन्होंने जो है आस्ताना महबूब इलाही का इंतखाब एक अच्छे काम के लिए फरमाया है। और उनका मानना और हम सब का मानना यह है कि सूफिया इकराम ने चूँकि अमन व आश्ती के पैगाम को दुनिया भर में आम किया है, और हमेशा से सूफिया ने जो है काम करने वालों और अच्छे काम करने वालों को सीने से लगाया है, और बुरे काम करने वालों की इस्लाह की उन्होंने भरपूर कोशिश की है। उन्हें भी अपना दोस्त बनाकर उन्हें भी अच्छी राह पर डालने की कोशिश किया है। तो इसी हवाले से MS ग्रुप ने जो मौलाना मुख्तार अशरफ साहब जो एक नया काम कर रहे हैं, अभी जो मौलाना मुख्तार अशरफ से जुड़े हुए उनके फेसबुक पेज से जो लोग जुड़े हुए हैं वो अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं कि मौलाना मुख्तार अशरफ अल्हम्दुलिल्लाह एक बेहतरीन हाफिज़ कुरान हैं, अच्छी आवाज़ के मालिक हैं, और मुजव्विदुल कुरान भी हैं, कुरान पाक के बेहतरीन कारी हैं। नात ख़ानी करने पर आ जाते हैं तो बेहतरीन नात ख़ां मालूम होते हैं, और जब खिताबत के मैदान में आते हैं तो माशाअल्लाह एक लाजवाब और बेबाक ख़तीब मालूम होते हैं। साथ ही साथ आपने एक बहुत बड़ा बेड़ा उठाया है। किसी ज़माने में हज़रत मखदूम शेख शरफुद्दीन यहया मनेरी रहमहुल्लाह ने फरमाया था कि अगर तुम्हें नेकों की सोहबत मैसर न हो तो फिर तुम्हें चाहिए कि उन नेकों के मलफूज़ात व मकतूबात और उनकी किताबों का मुताला जारी रखो, क्योंकि जितनी देर तक तुम उन नेकों की किताबें पढ़ते हो उतनी देर तक गोया तुम उनकी सोहबत में होते हो। आज चूँकि किताबों से हमारी जो किताब दोस्ती थी, तो आज हमारी किताब दोस्ती बहुत हद तक कमज़ोर पड़ गई है। किताबों से अब रिश्ता नाता इतना लोगों का नहीं रह गया। किताबों की जगह अब इंटरनेट ने ले लिया है, यूट्यूब ने ले लिया है, और दिगर सोशल मीडिया के जो प्लेटफार्म्स हैं उन्होंने ले लिया है। तो उन प्लेटफार्म्स के ज़रिए हमारे नौजवान जो है दीन सीखने की कोशिश करते हैं, और बाज़ दफ़ा मनफी चीज़ें भी वहाँ से ले लेते हैं। तो मनफी चीज़ें हमारे नौजवान वहाँ से न लें, मुस्बत चीज़ें उन्हें वहाँ से मिलें। इसके लिए मौलाना ने एक बेड़ा ये उठाया कि भारत भर में मुख्तलिफ़ शहरों में जो हमारे औलिया अल्लाह आराम फरमा हैं, सूफिया आराम फरमा हैं, तो जिनका तारुफ़ किताबों में बंद था, तो किताबों से उन्होंने मुताला करके फिर उन्होंने आवाम के बीच में उनका तारुफ़ लाने का एक बेड़ा उठाया, उसकी एक सही मशकूर की। और अल्लाह पाक ने उन औलिया किराम की महब्बत के सिले में उनके उस पेज को, उनके इस काम को काफ़ी मकबूलियत अता किया है। उसी मकबूलियत से मुतासिर होकर और इस काम की पजीराई के लिए, उनकी हौसला अफजाई के लिए, ताकि इस तरह के काम मौलाना आगे मज़ीद करें, और दिगर औलिया सूफिया बुज़ुर्गान दीन जिनका तारुफ़ अभी नहीं हो सका है उनका तारुफ़ मौलाना करा सकें। उसके लिए उनकी खिदमात के एतराफ़ में MS ग्रुप ने आज मोमेंटो पेश करने के लिए सुल्तानुल मशाइख महबूब इलाही हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्ताने का, उनकी चौखट का इंतखाब किया है। और मौलाना मुख्तार अशरफ साहब और MS ग्रुप दोनों की ये मुश्तरका सआदतमंदी है कि इस मौके पर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के साहिब सज्जादा हज़रत फ़रीद अहमद निज़ामी साहब हफ़िज़हुल्लाह जो हमारे बाएँ जानिब तशरीफ़ फरमा हैं, हज़रत भी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी असागिर नवाज़ हैं,
اپنے چھوٹوں پر بڑی شفقت فرماتے ہیں. تو حضرت فرید احمد نظامی صاحب خود بھی جو ہے مولانا مختار اشرف صاحب کے کاموں کی پذیرائی کرتے ہیں, ان کے کاموں کو سراہتے رہتے ہیں, انہیں دعائیں دیتے رہتے ہیں. آج مولانا کے لیے یہ خوش بختی ہے اور خوشی کی بات ہے کہ آج کا جو مومنٹو ہے وہ حضرت کے دست مبارک سے ان کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. میں جناب بھائی زبیر صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ جو ہے شال پیش کریں. حضرت آپ بھی ہاتھ لگا دیں. حضرت ابھی حضرت فرید احمد نظامی صاحب جو سجادہ نشین ہیں درگاہ محبوب الہی کے, آپ کی خدمت میں شال پیش کیا گیا اور حضرت اپنے دست مبارک سے عزیزم مولانا مختار اشرف صاحب کو یہ مومنٹو پیش کر رہے ہیں. اور ملک بھر میں جو بھی نوجوان اس طرح کے سامنے آئیں, جو بھی کام کر رہے ہوں, تو ملک کے جو دوسرے جو بھائی ہمارے یا دوسری تنظیمیں ہیں انہیں بھی چاہیے کہ اسی طرح وہ جو ہے حوصلہ افزائی کرتے رہیں کام کرنے والوں کے لیے. میں اب مائک دے رہا ہوں جناب فرید احمد نظامی صاحب کو. میں چاہوں گا کہ حضرت جو ہے کچھ اپنے الفاظ میں اظہار خیال فرمائے. میں سید فرید احمد نظامی بہت بہت مبارک پیش کرتا ہوں جناب مولانا مختار اشرف صاحب کو کہ ایم ایس فیملی کی طرف سے جو ان کو یہ ایک اپریسیشن ایوارڈ دیا گیا ہے, ان کی خدمات کو دیکھتے ہوئے جو دینی خدمات ہیں ان کی آپ تمام لوگ جانتے ہیں اور ان کے یوٹیوب چینل کو, فیس بک پیج کو ان کو دیکھتے رہتے ہیں کہ ہندوستان کی مختلف خانقاہوں میں, ہندوستان کی درگاہوں میں جا کر وہاں کے صاحب مزار کے بارے میں آپ کو روبرو کراتے ہیں, ان کی حالات زندگی, بزرگان دین کی, ان خانقاہ اور درگاہ کی رسومات اور مشائخین سے ان کا تعلق, ان کا انٹرویوز ہم لوگ بھی دیکھتے رہتے ہیں اور ہمارے علم میں اضافہ ہوتا ہے. اور عوام الناس بھی ظاہر ہے ان سے بہت پچھلے کچھ سالوں سے استفادہ حاصل کرتی رہی ہے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کے اس مشن میں اللہ ترقی عطا فرمائے, ان سے دین کی خدمات اللہ اور لیتا رہے آگے, اور مختلف خانقاہوں سے ان کی وابستگی ہمیشہ قائم و دائم رہے. اللہ ان کو بہت بہت اللہ مبارک کرے یہ ایوارڈ. اور ایم ایس فیملی اور ایم ایس گروپ کے لیے بھی میری دعا ہے کہ اللہ ان کو بھی کامیابیاں کامرانی عطا فرمائے, خوشیاں عطا فرمائے. بارگاہ محبوب الہی کی جانب سے میں آپ تمام لوگوں کو بہت بہت شکریہ آپ کا ادا کرتا ہوں. تو میں بھی ان لوگوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. ہمارے تمام لوگ جو بھی دنیا بھر سے جہاں سے بھی دیکھتے ہیں, ظاہر ہے آپ کے ایک ایک کمنٹ ہمارے لیے حوصلہ بنتا ہے, آپ کا ایک ایک لائک ہمارے لیے بہت بڑی طاقت بنتا ہے. اور آپ جب سب لوگ دنیا بھر سے پسند کرتے ہیں بزرگوں کے اس تعارف کو, تمام لوگ دنیا بھر سے جو بھی دیکھتے ہیں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ایم ایس گروپ کا خاص طور سے شکریہ کہ آپ لوگوں نے یہ محبوب الہی کی بارگاہ میں یہ خاص موقع مجھے دیا. کچھ کہنا چاہیں گے زبیر صاحب؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد زبیر احمد قادری, حیدرآباد دکن پہاڑی شریف سے. حیدرآباد دکن کے شہنشاہ سلطان العارفین حضرت سیدنا بابا شرف الدین سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے دامن میں ہم وہاں پر رہتے ہیں. اس کو مومنٹوں کو دینے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نظام الدین اولیاء نہیں بلکہ مختلف دہلی کے جتنے بھی درگاہ ہیں وہاں پر پہنچ کر جو کچھ بھی اسپیشلس پروگرام ہوتے ہیں اس کو لائیو پیش کرتے ہیں, تاکہ جو لوگ اس پروگرام میں نہیں آ سکتے اس تعلق سے اپنے فیس بک کے سوشل میڈیا کے ذریعے ان تک زیارتیں ہو جاتی ہیں اور اس پروگرام کو بھی دیکھ لیتے ہیں. کافی ایسے لوگ ہیں کہ جو بارگاہوں پر آ نہیں سکتے کچھ وجوہات کی وجہ سے, اس لیے ہم ان کے فیس بک کو آپ بھی سبسکرائب کریں. مولانا مختار اشرف صاحب کے نام سے فیس بک پر, یوٹیوب پر اور فیس بک پر چینل ہے, آپ بھی اس سے استفادہ فرماتے رہیں. میں ان تمام لوگوں کا اس وقت ہمارے کو وقت دینے کے لیے دہلی میں شکریہ ادا کرتا ہوں محبوب الہی علیہ رحمہ کی بارگاہ سے, اور تمام ایم ایس گروپ کی پہاڑی شریف کی جانب سے, فیملی کی جانب سے, محلے کی جانب سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو آپ اپنا قیمتی وقت ہم کو دیے اور ہم یہ اس مومنٹو کو آپ کے حوالے کر رہے ہیں.